अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स आज हम लेसन 1 की ट्रांसलेशन करेंगे पीटीबी के न्यू सिलेबस के मुताबिक। लेसन 1 है पेशेंस सब्र तहम्मुल। एवरीवन हर एक इन द वर्ल्ड दुनिया में नीड ज़रूरत होती है सम इंस्पिरेशन कुछ तहरीक की। दुनिया में हर एक को कुछ तहरीक की ज़रूरत होती है। वी गेट इंस्पायर्ड जब हम मुतासिर होते हैं एंड मेक और बना लेते हैं समवन किसी एक को आवर रोल मॉडल अपनी काबिल तकलीफ शख्सियत और आइडियल और मिसाली टू बी फॉलोड पैरवी करने के लिए। वी गेट इंस्पायर्ड जब हम मुतासिर होते हैं, जब हम किसी से मुतासिर होते हैं, इंस्पायर होते हैं तो क्या करते हैं, तो फिर किसी को अपना रोल मॉडल या आइडियल पैरवी करने के लिए बना लेते हैं। पैरवी करने के लिए किसी को अपना रोल मॉडल या आइडियल बना लेते हैं। रोल मॉडल काबिल तकलीद शख्सियत, ऐसी शख्सियत जो आपको पसंद हो, फिर आप उसकी तकलीद करना पसंद, उसकी नकल करना पसंद करो कि फ़लाँ शख्स जो है वो मुझे पसंद है, फ़लाँ शख्सियत मुझे पसंद है, मैं उसकी नकल करूँगा और उस जैसा बनने की कोशिश करते हैं। इन द सेम वे इसी तरह आई हैव माई ओन रोल मॉडल टू, इसी तरह मेरी भी काबिल तकलीद शख्सियत है। हु इज़ नन अदर दैन हज़रत मोहम्मद, वो कोई और नहीं, वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई दूसरा नहीं है। हु इज़ नन अदर कोई दूसरा नहीं है दैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई दूसरा नहीं है। कि मेरी भी जो काबिल तकलीद शख्सियत मेरी भी है वो कौन है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ही इज़ द ओनली पर्सनैलिटी, वो वह शख्सियत है हु इज़ कम्प्लीट इन ऑल एस्पेक्ट्स, जो कि मुकम्मल है इन ऑल एस्पेक्ट्स तमाम पहलुओं में। वो वाहिद शख्सियत है, वो कौन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वह शख्सियत है जो तमाम पहलुओं में मुकम्मल है, क्योंकि रसूल पाक की ज़िंदगी का कोई पहलू भी नामुकम्मल नहीं है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज कॉल्ड सादिक एंड अल अमीन, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन कहा जाता था फॉर हिज ऑनेस्ट नेचर, उनकी ईमानदाराना किरदार के लिए, उनके ईमानदाराना किरदार की वजह से उन्हें सादिक और अमीन कहा जाता था। ही ऑलवेज स्पोक द ट्रूथ, उन्होंने हमेशा ट्रूथ सच बोला। विदाउट कंसिडरिंग द कॉन्सिक्वेंसेस, गौर व फिक्र किए बगैर, द कॉन्सिक्वेंसेस नताइज, उन्होंने किसी भी नताइज की परवाह किए बगैर हमेशा सच बोला। क्योंकि रसूल पाक हमेशा सच बोलते थे, वो बिल्कुल नहीं डरते थे कि इस बात का क्या असर होगा, लोग मेरे किस तरह से खिलाफ हो जाएंगे या मुझ पर जुल्म करेंगे, इस बात की परवाह किए बगैर रसूल पाक जो थे वो हमेशा सच बोलते थे, चाहे फिर कितना ही नुकसान क्यों ना उठाना पड़े। ही ऑलवेज स्पोक द ट्रूथ, उन्होंने हमेशा सच बोला विद कंसिडरिंग द कॉन्सिक्वेंसेस, नताइज की परवाह किए बगैर या नताइज की गौर व फिक्र, नताइज के बारे में गौर व फिक्र किए बगैर। वैन जब ही स्टार्टेड प्रीचिंग, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्टार्टेड प्रीचिंग, तबलीग स्टार्ट की, शुरू की, दैट देयर इज़ नो गॉड बट अल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई खुदा नहीं। एवरी अदर पर्सन, हर दूसरा शख्स टर्न अगेंस्ट हिम, आपके खिलाफ हो गया, हर दूसरा शख्स टर्न अगेंस्ट हिम, आपके खिलाफ हो गया। ही डिड नॉट गेट स्केयर्ड ऑफ हिज एनिमीज, आप अपने दुश्मनों से खौफजदा नहीं हुए। एंड ऑलवेज, और हमेशा स्पोक, कहा, व्हाट अल्लाह वांटेड, जो अल्लाह ने चाहा, हिम टू स्पीक, आपसे कहने के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दुश्मनों से खौफजदा नहीं हुए और हमेशा वही कहा जो अल्लाह चाहते थे कि आप कहें। सो बस अल्लाह हेल्प हिम, अल्लाह ने आपकी मदद की। एंड रसूलुल्लाह सेट, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम फरमाई एन एग्जाम्पल, एक मिसाल ऑफ पेशेंस, सब्र की। लिहाजा अल्लाह ने आपकी मदद की और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र की एक मिसाल सेट कायम फरमाई। ही ऑलवेज प्रे टू अल्लाह, आपने हमेशा अल्लाह से दुआ की, टू गाइड, रहनुमाई के लिए, पीपल, लोगों की, टूवर्ड्स की तरफ, द राइट पाथ, दुरुस्त रास्ते की तरफ, या सिरात मुस्तकीम की तरफ, एंड फॉरगिव देम, और उन्हें माफ़ कर दिया। आपने हमेशा अल्लाह से लोगों की रहनुमाई, सीधे रास्ते की तरफ लोगों की रहनुमाई के लिए अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह उन लोगों की रहनुमाई करें कि लोग सीधे रास्ते पर चलें, एंड फॉरगिव देम, और उन्हें माफ़ कर दिया।
ونس ایک دفعہ کا ذکر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ڈیسائیڈڈ فیصلہ کیا ٹو ٹریول سفر کرنے کا ٹو دا سٹی شہر کی طرف آف طائف طائف کے شہر کی طرف سفر کرنے کا ارادہ کیا ٹو سپریٹ پھیلانے کے لیے دا ڈیوائن میسیج آف اللہ کے پیغام کو اسلام کا جو اللہ کا پیغام تھا اسلام کا اللہ کا پیغام پھیلانے کے لیے طائف کے شہر کی طرف سفر کرنے کا ارادہ کیا ڈیوائن میسیج اللہ کا پیغام ہی واز اکمپینڈ بائی حضرت زید بن حارث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ حضرت زید بن حارث تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسٹیٹ ٹھہرے ان طائف میں فار 10 days 10 دن کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 10 دن کے لیے طائف میں رکے دوران دس پیریڈ اس عرصہ کے دوران ہی انوائٹیڈ ٹرائبل چیفس آپ نے دعوت دی ٹرائبل چیفس قبائلی سرداروں کو آپ نے قبائلی سرداروں کو دعوت دی ٹو امبریس قبول کرنے کی اسلام قبول کرنے کی قبائلی سرداروں کو دعوت دی بٹ لیکن دے ریجیکٹڈ ہز میسیج لیکن انہوں نے آپ کے پیغام کو ریجیکٹ کر دیا آپ کے پیغام کا انکار کر دیا اینڈ موکڈ ہم اور آپ کا مذاق اڑایا اینڈ موکڈ ہوتا ہے مذاق اڑانا اینڈ موکڈ ہم اور آپ کا مذاق اڑایا ون ڈے ایک دن آموب ایک ہجوم موب کہتے ہیں ہجوم کو ون ڈے ایک دن آموب ایک ہجوم پیلٹڈ ایک ہجوم نے پیلٹڈ پتھراؤ کیا ہم آپ پر ود پیبلز کنکریوں کے ساتھ ایک دن ایک ہجوم نے کنکریوں کے ساتھ آپ پر پتھراؤ کیا انجرنگ ہم آپ زخمی ہو گئے ڈسپائٹ ہز انجریز اپنے زخموں کے باوجود ہی پریڈ فار دیم آپ نے ان کے لیے دعا کی دین پھر این اینجل ایک فرشتہ اپیئر نمودار ہوا یا ظاہر ہوا بیفور سامنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دین پھر ایک فرشتہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نمودار ہوا یا ظاہر ہوا اینڈ سوٹ اور مانگی ہز پرمیشن آپ کی اجازت ٹو ڈسٹرائے تباہ کرنے کے لیے دا سٹی آف طائف کے شہر کو تباہ کرنے کی اجازت مانگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو کمس جو آئے ہیں ایز اے بلیسنگ رحمت بن کر فار دا ہول یونیورس پوری انسانیت کے لیے پوری دنیا کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو پوری انسانیت کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں پریٹ انہوں نے دعا کی ٹو اللہ سے اینڈ سیڈ اور کہا وہ اللہ اے اللہ گائیڈ رہنمائی کریں دا پیپل لوگوں کی آف طائف کے لوگوں کی رہنمائی کریں ٹو دا رائٹ پاتھ صراط مستقیم کی طرف کہ اللہ طائف کے لوگوں کی سیدھے راستے کی طرف رہنمائی فرمائیں دو اگرچہ دے ہیو ناٹ ایکسیپٹڈ اسلام اگرچہ انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا آئی ہوپ مجھے امید ہے دیٹ کہ دیئر چلڈرن ان کے بچے ول ڈیفینیٹلی ایکسیپٹ دا ڈیوائن فیتھ آئی ہوپ مجھے امید ہے دیٹ کہ دیئر چلڈرن ان کے بچے ول ڈیفینیٹلی ضرور ایکسیپٹ قبول کریں گے دا ڈیوائن فیتھ خدائی دین کہ وہ آپ کے دین کو ضرور قبول کریں گے ایک نہ ایک دن انہوں نے ہمیشہ سپریٹ پھیلایا دا میسیج آف لو اینڈ پیس محبت اور امن کا پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ محبت اور امن کا پیغام پھیلایا نو میٹر کا مطلب ہوتا ہے یہ چیز میٹر نہیں کرتی ٹھیک ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے نو میٹر ہاؤ ہارڈ دا چیلنجز ور کتنی ہی مشکلات کیسے ہی چیلنجز یا کیسے ہی مشکلات کیوں نہ ہوں ہی نائدر لاسٹ ہز پیشنس آپ نے کبھی اپنے صبر کو نہیں کھویا آپ نے کبھی اپنے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا نور اسکولڈیڈ ہز اینیمیز اور نہ ہی اپنے دشمنوں کو اسکولڈیڈ ہوتا ہے ڈانٹنا یا برا بلا کہنا نور اسکولڈیڈ ہز اینیمیز اور نہ ہی اپنے دشمنوں کو برا بلا کہا دا ٹیچنگ اینڈ لائف آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ٹیچنگس تعلیمات اینڈ لائف آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور ایگزامپلس مثالیں ہیں آف پیشنس صبر کی فار انٹائر مینکائنڈ پوری انسانیت کے لیے انٹائر پوری مینکائنڈ پوری انسانیت کے لیے ٹو فالو پیروی کرنے کے لیے کہ جو رسول پاک کی تعلیمات ہیں جو رسول پاک کی زندگی اور تعلیمات ہیں وہ پوری انسانیت کے لیے پیروی کرنے کے لیے صبر کی مثالیں ہیں کہ پوری انسانیت جو ہے وہ رسول پاک کی تعلیمات اور رسول پاک کی پیروی کرے تو انہیں تمام پہلوؤں میں جو زندگی کے تمام پہلو ہیں ان کی رہنمائی ملے گی
اوکے اسٹوڈینٹس، بہت ہی آسان لیسن تھا، مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔